बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ नदीम रज़ा। जज हमायूं दिलावर ने वही फैसला सुनाया है जिसकी उनसे उम्मीद थी, जिसकी उनसे तवक्को थी। इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह, उन्हें 3 साल की कैद सुनाई गई है और 5 साल के लिए वो नाअहल करार दिए गए हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह अब तक जेल मुंतकिल कर दिए गए होंगे, लेकिन सवाल ये है कि ये फ़ैसला इमरान खान के हवाले से जो जारी हुआ है, इस फैसले के लाहौर पहुंचने से पहले ही जो पंजाब पुलिस थी वो मुहासरा कर चुकी थी इमरान खान की रिहाइशगाह का, ज़मान पार्क का, और तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसका एतराज़ है। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है कि ये पहले से तय था कि आज इमरान खान को गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अगर आप आज की इमरान खान की गिरफ़्तारी और जज हमायूं दिलावर साहब का फ़ैसला, इन दोनों के तनाजुर में, इन दोनों के ज़ाविये से आप उस जलसाए आम तक पहुँचें जिसमें मरियम नवाज़ ने ये खिताब करते हुए कहा था कि जब तक तराजू के दोनों पलड़े बराबर नहीं हो जाते, इंतखाबात नहीं करवाए जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा था कि जब तक इमरान खान 100 से ज़ायद पेशियाँ नहीं भुगत लेते, इंतखाबात का मरहला नहीं आएगा। उनके ख़िताब में, उनकी गुफ्तगू में इस कदर जो एतमाद था, उससे ये ज़ाहिर होता था जैसे इंतखाबात करवाना मरियम नवाज़ की ज़िम्मेदारी है और उनके इशारे अब्रू के बग़ैर इस रियासत में इलेक्शन का मरहला तय नहीं हो सकता। अब जबकि इमरान खान गिरफ़्तार हो चुके हैं और अब तक वो जेल में मुंतकिल कर दिए गए होंगे, तो ऐसे वक्त में मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ की ये ख्वाहिश भी पूरी होती दिखाई दे रही है कि तब तक मैं पाकिस्तान नहीं जाऊंगा जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान को पसे दीवारे ज़िंदा नहीं किया जाता, जब तक उन्हें नाअहल नहीं किया जा सकता। नवाज़ शरीफ की ख्वाहिश थी, उनका तकाजा था कि ऐसा इमरान खान उन्हें किसी भी तौर पे काबिल कबूल नहीं है जो सियासी तौर पर सरगर्म हो, जो सियासी तौर पर अपनी जमात को मुतहर्रिक रखे। सो मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के वतन वापसी से पहले पहले इमरान खान का जितना एक सियासी कद था, पहले तो उसे कम किया गया, फिर उसकी जो सियासी क़ुव्वत थी उसे मुंतशिर किया गया। तहरीक इंसाफ में से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी निकाली गई, फिर परवेज़ खटक और महमूद खान ने एक अलग से तहरीक इंसाफ का ग्रुप बना लिया, और जो रहे सहे लोग थे इमरान खान के साथ, वो सारे के सारे या तो रूपोश हैं या इस कदर मुतहर्रिक नहीं हैं कि किसी भी सियासी सरगर्मी का हिस्सा बन सकें। सो अब मैदान बिल्कुल साफ़ है, मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ वापस आ सकते हैं। उनकी राह में अगर कोई रुकावट है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल हैं। ये रुकावट भी आइंदा चंद रोज़ में दूर होने वाली है। सो गुमान यही किया जा रहा है कि जब मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ वतन वापस लौटेंगे तो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो उस वक्त मुंसिफ़े आला होंगे, वो माजी की रवायात का ख़याल करते हुए हुदैबिया पेपर्स की तरह उन्हें यहाँ भी मुकदमात से क्लीन चिट दे देंगे। बहरहाल आने वाला वक्त बताएगा कि काजी फ़ाइज़ ईसा उन उम्मीदों पर पूरा उतरते हैं कि नहीं जो उनसे पीडीएम इत्तेहाद को हैं। जिस तरह से मरियम नवाज़ वाशगाफ अल्फाज में जलसा आम से खिताब करते हुए ये तासुर देती आई हैं कि उमर अता बंदियाल जो इंसाफ करते हैं, उनकी निगाह में वो इंसाफ नहीं होता, जानिबदारी होती है, जबकि जो काजी फ़ाइज़ ईसा हैं वो बेहतरीन जज हैं। अब देखना ये है कि काजी फ़ाइज़ ईसा की जब मुंसिफ़े आला के ओहदे पर जब वो आएंगे तो वो कैसा इंसाफ करेंगे। वो इंसाफ किसी सियासी क़ुव्वत का जानिबदार होगा या अवाम उनके इंसाफ पर एतमाद का इजहार करते हैं। इन तमाम मामलात में जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ है वो इस रियासत का नुकसान हुआ है। जस्टिस उमर अता बंदियाल हों या काजी फ़ाइज़ ईसा हों, दोनों की चपकलश, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट में गिरोहबंदी हुई, जिस तरह से आपको पहले से अंदाज़ा हो जाता था कि कौन सा बेंच कौन सा फैसला करने जा रहा है, इसी तरह ऊपर से लेकर नीचे तक आप जज हमायूं दिलावर का फैसला देख लीजिए। आपको पहले से अंदाज़ा था कि जज साहब ये फैसला करने जा रहे हैं। इससे अगर नुकसान हुआ है तो इस रियासत के निज़ाम इंसाफ का नुकसान हुआ है, उस इदारे की साख का नुकसान हुआ है
جو اس ریاست میں انصاف فراہم کرنے والا سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے۔ اب اس ساکھ کو کس طرح سے بہتر بنایا جا سکتا ہے، اس حوالے سے موجودہ چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال اور آنے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے۔ اگر کسی ریاست میں عام آدمی کا، عوام کا اعتماد انصاف مہیا کرنے والے اداروں پر متزلزل ہو تو وہ ریاست کبھی مثبت معاشرہ تشکیل نہیں دے پاتی۔ آنے والے وقتوں میں سب سے بڑا امتحان ہمارے اسی نظام انصاف سے متعلقہ اہم شخصیات کا ہوگا۔ اب اس امتحان میں وہ کتنا کامیاب ہوتی ہیں یا کتنا ناکام ہوتی ہیں، وہ قبلہ انصاف کو بناتی ہیں یا پھر طاقتور حلقوں کے اشارے ابرو کی طرف دیکھتے ہوئے فیصلے صادر فرماتی ہیں، یہ خبر تو آنے والا وقت دے گا۔ ابھی تک کے جو حالات ہیں وہ یہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے سارے رستے بند کیے جا رہے ہیں۔ آج تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس بھی ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے، پرامن احتجاج کریں گے، لیکن احتجاج کرنے کی شاہ جی کو اجازت کون دے گا؟ ایک بات تو یہ ہے، اور دوسری خبر یہ ہے کہ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ انتخابات 4 مہینے تک تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں۔ جی ہاں، مردم شماری جو ڈیجیٹل مردم شماری ہوئی ہے، آج مشترکہ مفاداتی کونسل کا اہم اجلاس ہوا جس میں اس کی منظوری ہوئی۔ اب الیکشن کمیشن کے کورٹ میں بال ہے جس نے فیصلہ کرنا ہے کہ انتخابات کب ہوں گے۔ اگر اس نئی مردم شماری جس طرح کے فیصلہ کر لیا گیا ہے اسی کے مطابق انتخابات ہونے ہیں تو پھر نئی حلقہ بندیوں کے لیے آپ کو کم از کم 4 مہینے کا وقت درکار ہے۔ اب 4 مہینے بڑھتے ہیں، آگے جاتے ہیں، کیا ہوتا ہے یہ فیصلہ بھی آپ کو الیکشن کمیشن کی زبانی معلوم ہوگا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو نگران حکومتیں ہیں، محسن نقوی صاحب ہیں، اعظم خان صاحب ہیں، یا پھر اب جو نگران حکومتیں بننے والی ہیں، یہ جلدی جانے والی نہیں ہیں۔ یعنی اب سے اگر آپ 11 اگست کو 9 اگست کو اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں تو اس کے بعد 7 مہینے تک انتخابات کی جو امید لگانا ہے وہ چھوڑ دیجئے۔ اس دوران عمران خان کا ڈنک نکالنے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ جو بچی کھچی تحریک انصاف ہے اسے مزید کمزور بنانے کے لیے ہر وہ ہتھ کنڈا استعمال کیا جائے گا جسے جمہوری معاشرے میں غیر مناسب خیال کیا جاتا ہے۔ کم از کم جو پچھلے کچھ دن گزرے ہیں، جس طرح سے قانون سازی ہوئی ہے، جس طرح سے بل پر بل پاس کیے گئے ہیں، جس طرح سے خالی اسمبلی کو ایک جمہوری ادارے کا نام دیا گیا ہے، تو اس کو دیکھتے ہوئے کم از کم ہماری یہ غلط فہمی تو دور ہو جانی چاہیے کہ ہم ایسے جمہوری نظام میں زندہ ہیں جہاں ہر فیصلہ عوام کی رائے کے تابع ہوتا ہے۔ بہرحال اللہ رب العالمین سے دعا کیجئے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو۔ یہ حکمرانی صرف دعووں کی حد تک نہ ہو، یہ حکمرانی عملی طور پر ہمارے معاشرے میں دکھائی بھی دے۔ اور جہاں تک معاملہ ہے ہمارے معزز اداروں کا، ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا، انصاف مہیا کرنے والے اداروں کا، تو اللہ رب العالمین سے ان کے حق میں بھی دعا ہے کہ وہ اپنا آئینی کردار ادا کریں تاکہ یہ ریاست مضبوط ہو سکے۔ کسی سیاسی سوچ کے تابع رہتے ہوئے، کسی سیاسی قوت کے مفادات کے حق میں فیصلے ہوں گے تو یقینی طور پہ اس ریاست کی بنیادیں کھوکھلی ہوں گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اس ریاست پر، اس ریاست کے عوام پر اپنی نعمتوں، برکتوں اور رحمتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔